नबीहा के बारे में आप लोगों ने सॉफ्टवेयर अपडेट कर दिया, तो नबीहा को पार्क व्यू सोसाइटी ने निकाल दिया सोसाइटी से ज़बरदस्ती। दूसरा पार्क व्यू के लफ्ज़ आया कि गुंडे आए और आके जिन्होंने एक मकान को गिरा दिया। डॉक्टर नबीहा से आप पूछ सकते हैं, ना सोसाइटी ऑफिस की तरफ से कोई कॉल गई है। इस वक्त अवलीन तरजीह ये है कि जो सोसाइटी में पानी आया है उसको बाहर निकाला जाए। लोगों का घर गिरा है, एक तो वो सैलाब के दौरान गिरा है, ठीक हो गया। हमें तो उस वक्त अपने बंद बांधने की पड़ी हुई थी। 3 दिन के अंदर रौनकें बहाल हो गई हैं। वाई पार्क व्यू को क्यों टारगेट किया गया, अलीम खान को क्यों टारगेट किया गया? और भी तो लीडर हैं ना। आज आप सर्विसेज में और चिल्ड्रन अस्पताल के अंदर डायलिसिस सेंटर देखे अलीम खान के। असलम इकबाल साहब की बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस वायरल हुई हुई जी, तो वो असलम इकबाल की क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस है? बंद के लिए जो रूडा का प्लान है उसके तहत रूडा कह रहा है कि आप लोगों ने काम करना था, आप कह रहे हैं रूडा ने काम करना था। ये पार्क व्यू आपका ओवरसीज है या प्लाटिनम है? ये किलोमीटर से पीछे या बिल्कुल किलोमीटर से पीछे है। एक पानी में लोग खड़ा वो कह रहा है जी 9,000 रुपये मरला, कोई वजीर अगले साल फ्लड आएंगे। 150-200 डीलर बैठा हुआ है, पूछें किसी से कि देता है कोई प्लॉट सस्ता, देता है कोई घर सस्ता? वीडियो बनाने से घर सस्ते नहीं मिलते। आप मार्केट तो चेक करें कि कोई घर बिकने के लिए आया है। कोई मार्केट में चेक करें कि 50 लाख वाला प्लॉट को 45 भी देने के लिए तैयार है। इनको पार्क व्यू की तरक्की हजम नहीं होती। ज़मीन सारी ये प्राइवेट लैंड की है, कोई दरिया में ज़मीन, कोई ऐसा ये चल रही है। इस पे अगर आप थोड़ा सा देखिए जी, जो रोड सर एंड पे बस ये है कि कुछ लोग कह रहे हैं जी शायद गिरा देंगे। आपने इसकी हम अप्रूव्ड हैं, अप्रूवल वाले तरीके से बैठे हुए थे। देखे अलीम खान साहब ने कहा कि ये पार्क व्यू के मेंबरान मेरे ख़ानदान की तरह है। पॉडकास्टर्स ये कौन है जो खिलाफ आप पार्क व्यू के सारी कंपेन कर रहे हैं? और सहाफ़त का काम जर्नलिज्म येलो ना करें। वाई ओनली पार्क व्यू? देखो पैसे लगा दिए, हमें खान साहब को भी पैसे लगा दिए। कितने लगाए सर? हमने कोई डॉक्टर नबीहा को भी पैसे देने की कोशिश की है। औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मेरा नाम है आतिफ मजीद। मैं इस वक्त मौजूद हूँ पार्क व्यू में। शुएब सिद्दीकी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। सारा कंट्रोल निज़ाम, सारा जो कुछ हुआ, जो कुछ देखते हैं, पार्क व्यू को बनाने वाले शुएब सिद्दीकी साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम। सर सबसे पहले मेरा ये क्वेश्चन यही है, एक वीडियो चल रही है जिसमें कहा जा रहा है, 2 वीडियोस में 2 मैं क्वेश्चन करूंगा। थंबनेल पे चल रहा है कि डॉक्टर नबीहा को पार्क व्यू सोसाइटी ने निकाल दिया सोसाइटी से ज़बरदस्ती। दूसरा क्वेश्चन ये है, एक वीडियो चल रही है कि पार्क व्यू के लफ्ज़ आया कि गुंडे आए और आके जिन्होंने एक मकान को गिरा दिया। नहीं, देखें, मेरा जो कि डॉक्टर नबीहा तो आज की डेट में भी यहाँ रहनी है। इस वक्त लोगों का रिहेबिलिटेशन इशू है सोसाइटी का, वो डॉक्टर नबीहा इशू नहीं है कि हम डॉक्टर नबीहा को निकालें और हम कहें हम क्यों ये काम करें। ये डॉक्टर नबीहा का एज ए रेंटेड जो किराएदार है और ऑनर के साथ उसका आपस में कोई इशू है, वो अपने इश्यूज़ को अपने मालिक के साथ करे। डॉक्टर नबीहा से आप पूछ सकते हैं, ना सोसाइटी ऑफिस की तरफ से कोई कॉल गई है, ना बल्कि सोसाइटी के तो लोगों ने जाके यार उसके घर का सामान नीचे से उठा के ऊपर शिफ्ट किया है। हमने तो हेल्प आउट किया है। अगर डॉक्टर नबीहा को कोई प्रॉब्लम होगी, उसे अपने हैंड से होगी। हम किसी भी डिबेट का कोई हिस्सा नहीं बनना चाहते हैं। हमारी इस वक्त अवलीन तरजीह ये है कि जो सोसाइटी में पानी आया है उसको बाहर निकाला जाए, जो गंद आया है उसको साफ़ किया जाए, डेंगू के मच्छर मार स्प्रे किए जाएं, जो लाइट्स हैं उनको बहाल किया जाए। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आज की डेट में हम 80% तक ये सारे काम कर चुके हैं और जो 10-20% रह गए इंशाअल्लाह ताला 1 दिनों तक वो भी हम मुकम्मल कर दें। ये हमारा टारगेट है। हमारा टारगेट ना किसी की किरदार कशी है और ना किसी के साथ ज़ोर ज़बरदस्ती। जिन्होंने की है वो अल्लाह ताला से पाएंगे, मैं तो ये कहूँगा। बाकी रहेगी किसी के घर गिराने की बात, तो जिन लोगों का घर गिरा है, एक तो वो सैलाब के दौरान गिरा है, ठीक हो गया। हमें तो उस वक्त अपने बंद बांधने की पड़ी हुई थी, हमें लोगों को बचाने की पड़ी हुई थी और उन लोगों ने भी नामालूम अफराद के ख़िलाफ़ एप्लीकेशन दी है। उन्होंने कोई सोसाइटी के इंतज़ामिया के ख़िलाफ़ नहीं दी। तो भाई जिसका घर गिरा है वो कह रहे हैं कि नामालूम अफराद आए हैं, तो लोग कह रहे हैं कि पार्क व्यू की इंतज़ामिया चली गई। तो पार्क व्यू की इंतज़ामिया को वो एक घिरे घर के अंदर जाके उसे भाई गिराने की क्या ज़रूरत पेश आ जाएगी? मुझे तो ये नहीं समझ आ रही। ये थंबनेल में ऐसी चीज़ें चली। सर 3 दिनों के अंदर हमने लास्ट विज़िट किया, अमिशा खान साहब के साथ विज़िट किया हमने और पूरा देखा सोसाइटी को। वहाँ ज़िंदगी चल रही है,
3 दिन के अंदर रौनकें बहाल हो गई हैं। ये नुस्खा, ये क्या ट्रिक थी, कैसे इसको किया? ये नुस्खा ट्रिक कोई नहीं थी जी। सोसाइटी जो कि है अपने 16-17 ब्लॉकों के ऊपर मुश्तमिल है और सोसाइटी के कोई 3-4 ब्लॉक्स में पानी आया है। तो बाकी सोसाइटी में तो रोज़मर्रा जो ज़िंदगी थी वो तो उसी तरह ही चल रही थी। कमर्शियल दुकानें खुली हैं, होटल्स खुले हैं, लोगों के कारोबार खुले हैं, लोग आ जा रहे हैं, खा पी रहे हैं, क्लिनिक्स मेडिकल स्टोर खुले हैं। आधी से ज़्यादा सोसाइटी तो वैसे ही सेफ़ एंड सिक्योर थी। और जिन 3-4 ब्लॉकों की मैं बात कर रहा हूँ, 2 ब्लॉक हमारे ज़रूर डैमेज हुए हैं, वहाँ पे पानी आया है। बाकी 2-3 ब्लॉकों के अंदर पानी ज़रूर आया है। एक तो कम डैमेज हुए हैं और एक आधे ब्लॉक में पानी आया, लोगों के घरों में नहीं दाखिल हुआ। तो जिन घरों में नहीं पानी दाखिल हुआ और जिन कम नुकसान हुआ है, हमने फ़ौरन से पहले वहाँ से पानी निकाला है। हमने वहाँ की इलेक्ट्रिसिटी का निज़ाम ठीक किया है, हमने तमाम मटकों साफ़ किया है, सड़कें धुलाई की हैं, डीपियाँ लगाई हैं, लाइट्स ऑन की हैं और वहाँ पर रोज़मर्रा ज़िंदगी आपको चहल पहल जो कि है वो नज़र आ रही होगी। और मुझे तो नहीं पता कि आप कब आए हैं, आपने कब चक्कर लगाया, कब देखा है। तो इस पे तो किसी की ज़रूरत ही नहीं है कि हम आपको किसी ऐसे ब्लॉक में ले जाएं कि जहाँ पर रोज़मर्रा की ज़िंदगी गुजर रही है। आप सोसाइटी का विज़िट करें और फिर देखें कि ये इंफ्रास्ट्रक्चर 5 मरले और 10 मरले की सोसाइटी का आपको पूरी दुनिया में कहीं मिलता है कि इतनी वाइड सड़कें छोड़ी गई हों, इतनी खूबसूरत तर्किश मॉडल डिज़ाइन की मसाजिद हों, इस किस्म के प्ले ग्राउंड हो, ज़ू हो, कमर्शियल बिल्डिंग हो, ये 5-10 मरले में आपको कहीं नहीं मिलेगा। तो हमने तो अपने मेंबरान्स के लिए हद्दुल इम्कान कोशिश की है। और एक कुदरती आफत थी जिसके ऊपर इंसान का बस नहीं चलता। अब परसों देख के अफ़गानिस्तान में ज़लज़ला आया और क्या तबाही हुई है, तो क्या रोक लिया गया था? बाकी हमारे मेंबरान्स हैं और हम उनके इस मुश्किल वक़्त में उनके साथ खड़े हैं और इंशाअल्लाह ताला हम इस मुश्किल वक़्त में हम उनको तना नहीं छोड़ेंगे। सर, आपने ऐलान किया था, अलीम खान साहब ने, पहले मेरा उससे पहले क्वेश्चन ये है, वाई पार्क व्यू, यहाँ थीम पार्क थी, यहाँ मेट्रो सिटी बिल्कुल ऊपर थी और हम गए भी हैं, दरिया के बिल्कुल एज पे लगी हुई है। पूरे लाहौर का जो प्रोपेगेंडा या कैसे हैं या जो हिट ऑफ द टाउन थे अलीम खान साहब और पार्क व्यू, वाई? तो मैं तो जी इस बात को भी ब्लेसिंग फॉर डिस्गाइज समझता हूँ कि अल्लाह ताला ने हमें इस काबिल बनाया है कि आज हर मर्दो ज़न, आज पूरी दुनिया अगर नाम ले रही है तो सिर्फ़ अलीम खान ही का ले रही है। जिस शख्स में कोई काबिलियत होती है ना, कोई लोगों की खिदमत करने का जज्बा होता है, तो लोग नाम तो उसी का लेते हैं ना। और अगर लोगों ने लिया तो मैं तो सिर्फ़ यही कहूँगा कि अल्लाह ताला उनको नेकी की हिदायत दे। वो ये सिर्फ़ देखें कि अलीम खान ने और उसकी फाउंडेशन ने लोगों की फलाह के लिए जो काम किए हैं, बड़े बड़े अमीर करीब लोग होंगे, बड़े लोगों के पास अलीम खान से ज़्यादा पैसा होगा। अलीम खान जिस वक़्त पिछली दौरे हुकूमत में 125 दिन जेल गया है, जेलों में तो पाकिस्तान के बड़े बड़े लीडर रहे हैं, मगर जो जेलों का तर्ज़ ज़िंदगी अलीम खान ने बदला है, जो वहाँ के हस्पताल की तर्ज़ ज़िंदगी बदला है, जो वहाँ पे सफाई सुथराई के निज़ाम को बदला है, जो वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट लगाए हैं, जो कूलर्स लगाए हैं, जो दवाइयाँ दी हैं, जो हाइजेनिक की है। और भी तो लीडर हैं ना। आज आप सर्विसेज में और चिल्ड्रन हस्पताल के अंदर डायलिसिस सेंटर देखें अलीम खान के, वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट देखें, डिस्पेंसरियाँ देखें, तो ये खिदमत खलक है, ये किसी सियासत के ऊपर तो नहीं की थी। आज अगर यहाँ पर कारोबार कर रहे हैं तो सियासत से हटके कर रहे हैं। हाँ, हमारे सियासी इख्तलाफात ज़रूर हो सकते हैं, तो मगर उस सियासी इख्तलाफात को बेस बना के हमारे कारोबार के अंदर लेके आना, तो मैं ये समझता हूँ कि सरासर नाइंसाफ़ी है। और अगर वो ये लोग समझते हैं कि उनके ये सारा कुछ करने से हमारे कोई कारोबार को नुकसान पहुँचेगा, तो हम पहले से ज़्यादा बेहतर तरीके से कारोबार करेंगे। एक दफ़ा हमारे ऊपर 2021-22 में ये रूडा की तरफ से हमला हुआ था, गवर्नमेंट ने जब अटैक किया था पिछली हुकूमत ने, तो हमने उससे ज़्यादा कारोबार किया। मियां असलम इकबाल साहब की बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस वायरल हुई जी, तो वो असलम इकबाल की क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस है, हमने एक बंद बांधना शुरू किया ओवरसीज़ ब्लॉक में और उस ब्लॉक के अंदर पानी नहीं आया। यही बंद जब हम आगे बांधने के लिए जा रहे थे तो वहाँ पर हमें बंद बांधने से रोका गया। हमारे ऊपर पर्चे किए गए, एंटी करप्शन के पर्चे किए गए कि जी हम सरकारी ज़मीनों पे कब्ज़े कर रहे हैं। और बरमला असलम इकबाल कहता है कि मैं कहता था ना पानी आएगा,
تو بھائی تو کیوں کہتا تھا پانی آئے گا؟ تجھے کوئی خواب آیا تھا؟ تجھے کوئی الہام ہوا تھا؟ تو اس لیے کہتا تھا کہ تو نے ہماری سوسائٹی کو سکیئر نہیں ہونے دیا. اور آج اسلام اقبال اللہ کی پکڑ کے اندر ہے, اللہ کے لاٹھی بڑی بے آواز ہے, اور اس نے جو کچھ لوگوں کے ساتھ کیا اور جو کچھ آج کر رہا ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ اس کا ضرور جواب دے گا. ہم نے کوئی ایسا ناجائز, اللہ تعالیٰ معاف کرے, ہم نے کام نہیں کیا ہے. ہم لوگوں کو بھی اور اپنے اللہ تعالیٰ کو ہم جواب دے ہیں کہ ہم نے پوری ایمانداری اور دیانتداری کے ساتھ زمینیں خریدی ہیں, پوری قیمت کے اوپر زمینیں خریدی ہیں اور لوگوں کو پلاٹس دیے ہیں. یہاں پر ایک بہترین انفراسٹرکچر ہے, اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ میکسیمم ایک ہفتے کے اندر اندر کہ آپ کو 100% یہاں پر جو روزمرہ کی زندگی ہے وہ آپ کو رواں دواں نظر آئے گی. سر بند کے بارے میں بات کی جا رہی ہے. اب سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ بند آپ نے 2 دن پہلے اسلام سے پوری کوشش کی ہے, اور بڑا اس پہ بھی کرٹیسزم ہوا کہ بند بچا رہے ہیں, سوسائٹی کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. خان صاحب خود علیم خان صاحب موجود تھے, آپ موجود تھے, ہم نے دیکھا بھی بوٹس کے بعد میں بوٹس آئی ہیں, اس سے پہلے آپ سارے کوشش کر رہے تھے لیکن وہ پانی پھر بھی آ گیا. اب سر بند کے لیے جو روڈا کا پلان ہے اس کے تحت روڈا کہہ رہا ہے کہ آپ لوگوں نے کام کرنا تھا, آپ کہہ رہے ہیں روڈا نے کام کرنا تھا. لوگ جاننا چاہ رہے ہیں اس پہ تھوڑا سا وضاحت کیجیے, اور کب تک یہ بند بنے گا اور کب تک سیکیور ہو جائے گا؟ جو روڈا کا کام ہے وہ تو روڈا نہیں کرنا ہے. روڈا کا کام ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ گورنمنٹ کا کام ہے نا, اور ہم نے تو روڈا کو فیسلیٹیٹ کرنا ہے. اس کے جو انفراسٹرکچر ڈیولپ کرنے کے جو چارجز آتے ہیں ہم نے وہ پے کرنے ہیں. بند تو روڈا نے باندھ کے دینا ہے, اور اگر روڈا کہتا ہے کہ اس نے سائفن سے بند باندھنا شروع کیا ہے تو ہمارا تو صرف ان کے ساتھ ایک یہی اختلاف ہے کہ آپ نے اگر سائفر سے بند باندھنا شروع کیا ہے تو آپ اسے جو کہ ادھر چون کی طرف سے بھی بند باندھنا شروع کر دیں. آپ اس پورے بند کو کوئی 2-3 حصوں کے اندر تقسیم کر دیں. ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ جہاں پر انسانی زندگیاں بستی ہیں آپ ان کو سیکیور کریں. آپ بند ضرور وہاں سے بنائیں, مگر آپ بند دوسری سائڈ سے بھی شروع کر دیں. ڈاکٹر نبیہہ کے بارے میں پتہ چلا گھر ان کا اپنا نہیں تھا. کچھ لوگوں نے کہا جی آپ لوگوں نے سافٹ ویئر اپڈیٹ کر دیا, تھوڑا آپ بتا سکتے ہیں؟ نہیں, اپنا یہ کہنا چاہیے, ہم نے تو خیر کیا سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنا تھا, اور ہم تو اس کنٹروورشل کے اندر پڑے ہی نہیں ہیں. ایکچولی میں مالک مکان اور کرایہ دار کا کوئی آپس میں ایشو ہے, اور جس کسی نے بھی پروپیگنڈا کیا ہے میں تو یہ کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ اس کو نیکی کی ہدایت دے, اللہ تعالیٰ اسے راہ راست کے اوپر لائے. اور بحیثیت مسلمان یہ ہمارا ایمان کا حصہ ہے کہ جہاں سے خیر ہونا تو اس کی خیر کی دعا مانگنی چاہیے. اگر ڈاکٹر نبیہہ صاحب یہاں پہ رہ رہی ہیں تو انہوں نے تو اپنے پوڈ کاسٹ میں بھی کہا ہے کہ انہیں بہترین سیکیورٹی, بہترین صفائی ستھرائی, بہترین نظام ملا, اور ہمارے لیے ایک نہیں تمام لوگ ہی برابر ہیں. سوسائٹی کا اس سارے معاملات میں کوئی لین دین نہیں ہے. یہ ایک ٹینڈنٹ کا اور ایک آنر کا مسئلہ ہے, ان کا آپس میں جو کوئی ایگریمنٹ ہے. یہ مالک مکان اور کرایہ دار ہیں, وہ آپس میں بیٹھ کے جو بھی کوئی حل کریں گے وہ ہے. سوسائٹی نے اپنی بہترین سروسز تمام لوگوں کو دی ہے. کسی نے ہمارے خلاف کیا, کسی نے ہمارے حق میں کیا, تو میں ان کو یہی کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ ان کو نیکی کی ہدایت دے, اور سوسائٹی دن رات ان لوگوں کے لیے بحالی کے لیے کام کر رہی ہے. روڈا اپرووڈ اور بھی سوسائٹیز ہیں, میں ان کے نام نہیں لینا چاہتا. آپ روڈا کی ویب سائٹ پہ چلے جائیں, روڈا نے جن کو پروویژنلی اور جن کو ٹیکنیکل اپروول دیے ہیں, سیلاب تو وہاں پہ بھی آیا ہے. تو وائے صرف پارک وی کیوں؟ سیلاب تو پورے پاکستان میں آیا ہے, سیلاب تو دنیا میں آیا ہے, کیلیفورنیا میں آیا ہے, نیو جرسی کے اندر آیا ہے, شکاگو کے اندر آیا ہے. جو دنیا کی ترقی یافتہ قوم ہے وہاں پہ بھی سیلاب آیا ہے. تو ہماری سوسائٹی کے اندر بھی سیلاب آ گیا ہے. آپ کو کہیں نظر آیا کہ کوئی انتظامیہ, کوئی آنر دن رات خود کام کر رہا ہو, لوگوں کے لیے بحالی کے پیکج دے رہا ہو, لوگوں کے گھروں سے جو مٹ گیا اس کو نکال کے صاف کر رہے ہوں, لوگوں کو رہائشیں دے رہی ہوں؟ تو ہماری ذمہ داری تھی, ہمارے ممبرانز ہیں, ان کو اچھی طرز رہائش کی زندگی دینا ہمارا فرض بنتا ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم اپنا فریضہ جو کہ اچھے طریقے سے سر انجام دیتے رہیں گے. ہم اپنا رول ادا کریں گے, اور ہم روڈا سے بھی یہی امید رکھیں گے کہ وہ بھی اپنے رول کو سمجھتے ہوئے پارک ویو کے لیے نہیں
جو لوگوں کی انسانی زندگی ہے اس کو بچانے کے لیے وہ اپنا کردار ادا کرے گی. سر روڈا کا یہ بھی کہنا ہے کہ 1 کلومیٹر کی اس کا ہونا چاہیے جو دریا جی کا, تو بالکل, یہ پارک آپ کا اوورسیز ہے یا پلاٹی ہے, یہ کلومیٹر سے پیچھے یہ بالکل کلومیٹر سے پیچھے ہے. اور اس کے بعد جو روڈا نے اپنا ماسٹر پلان جاری کیا ہے اور جو اس کے اوپر راوی کو بند باندھنے کے لیے باؤنڈری اس نے بنائی ہے, ہم اس باؤنڈری کے اندر شامل ہیں. سر آنے والے وقت میں بڑا یہ بھی ہو رہا ہے کہ فرضی, میں نے دیکھی ایک ویڈیو چل رہی ہے, ایک پانی میں لوگ کھڑا, وہ کہہ رہا جی 9,000 روپے مرلہ, کوئی کہہ رہا جی 10,000 روپے مرلہ, کوئی کہہ رہا جی 2 کروڑ کا 20 لاکھ کا ہو گیا. اس پہ اب لوگوں کو کس طرح میک شور کریں گے, کیسے, یعنی کہ ان فیوچر پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ مزید اگلے سال فلڈ آئیں گے لوگوں کے لیے. دیکھیں میں تو لوگوں کو یہ کہتا ہوں کہ ان کی پراپرٹیاں ہمارے لیے اسی طرح ہی قیمتی ہیں جس طرح کے لیے ہمارے اپنے گھر اور ہماری یہ سوسائٹی قیمتی ہے. آپ میڈیا سے تعلق رکھتے ہیں, صبح آپ آئیں, تمام یہاں پہ 150-200 ڈیلر بیٹھا ہوا ہے, پوچھیں کسی سے کہ دیتا ہے کوئی پلاٹ سستا, دیتا ہے کوئی گھر سستا ہے. ویڈیو بنانے سے گھر سستے نہیں ملتے. آپ مارکیٹ تو چیک کریں کہ کوئی گھر بکنے کے لیے آیا ہے, کوئی مارکیٹ میں چیک کریں کہ 50 لاکھ والا پلاٹ کوئی 45 بھی دینے کے لیے تیار ہے, کوئی بھی دینے کے لیے تیار نہیں ہے. تمام کی تمام قیمتیں اسی طرح سے ہیں. کوئی ایک شخص نہ اپنے گھر کو بیچ رہا ہے, نہ کوئی پلاٹ اپنا بیچ رہا ہے. یہ سب ان نیگیٹو لوگوں کی باتیں ہیں جن کو پارک ویو کی ترقی ہضم نہیں ہوتی. پارک ویو ون آف دا بیسٹ سوسائٹی آف دی پاکستان ہے جو 5 مرلے 10 مرلے کے انفراسٹرکچر کے اوپر ڈیولپ ہے. باقی رہ گئی اور سیلابوں کی بات, میں یہ پارک ویو سوسائٹی کے ممبران سے یہ وعدہ کرتا ہوں انشاءاللہ تعالی روڈا تو اپنا کردار ادا کرے گی. ہم اس سے پہلے جو پارک ویو کی انتظامیہ ہے یہ انشاءاللہ تعالی سوسائٹی کے گرد بند باندھے گی, اور مجھے اللہ کے گھر سے بڑی امید ہے یہ ہماری اور ان کی زندگیوں کا آخری سیلاب ہوگا جو پارک ویو میں آیا ہوگا. سر خان صاحب کی ویڈیو آئی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا ہم نے ساری پرائیویٹ لینڈ لوگوں سے خریدی ہوئی ہے. پہلے کہا جاتا تھا جس طرح روڈا نے بڑی ساری زمین کچھ لوگوں سے لی, پونے لی یا زبردستی لی, بعد میں پھر کر دی. آپ کی زمین ساری یہ پرائیویٹ لینڈ کی ہے, کوئی دریا میں زمین کوئی ایسا یہ چل رہی ہے, اس پہ اگر آپ تھوڑا سا دیکھیں جی, جو روڈا نے اونے پونے خریدی ہوگی وہ ہمارے یہاں تو نہیں خریدی. روڈا کا تو 1.25 لاکھ ایکڑ کا پروجیکٹ ہے, ہم تو 11,000 کنال کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, تو ہم نے تو 1 انچ جگہ جو کہ لوگوں سے خریدی ہے. جب روڈا ہمیں NOC دے رہی تھی تو باقاعدہ اخبار کے اندر اشتہار دیا, سارے خسرے نمبر آئے, قومی اخباروں میں اشتہار آیا, 14 دن دیے گئے کہ اگر یہ ہم سوسائٹی کو ریگولرائز کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو اگر کسی کو کوئی اعتراض ہے, اگر کسی کو کوئی پرابلم ہے تو بتائے. اللہ کا شکر ہے ایک بھی اپلیکیشن نہیں گئی. ہم نے تمام قانونی تقاضے پورے کرنے کے بعد ہم نے NOC لیا ہے, اور کوئی ایک انچ بھی جگہ نہیں ہے کہ جہاں پر ہم نے قابض کیا گیا ہو یا ہم نے کسی کے ساتھ ناجائز یا زیادتی کی ہو. سر اینڈ پہ بس یہ ہے کہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی شاید گرا دیں گے. آپ نے اس کی ویسے وضاحت تو کر دی ہے کہ یہ سارا ہمارا لیگلی ہے اور کوئی 1 انچ بھی ایسا نہیں ہے جو روڈا کی لینڈ میں آ رہا ہو. نہیں جی, گرانے والی تو بات ہی کوئی نہیں ہے, اور ہم اپرووڈ ہیں, اپروول والے طریقے سے بیٹھے ہوئے تھے. دیکھیں ہم لوگ کیوں دریا کی طرف جائیں گے, اس کا ہمیں بھی تو نقصان ہے نا. اگر سوسائٹی کی ریپوٹیشن ویری کرتی ہے, ہمارے لیے لوگوں کی جان و مال کا تحفظ بہت عزیز ہے. عبدالعلیم خان صاحب نے کہا کہ یہ پارک ویو کے ممبران میرے خاندان کی طرح ہے, میرے اپنے بہن بھائیوں کی طرح ہے. اگر لوگوں کا کروڑوں روپیہ ہے نا تو ہمارا یہاں پہ اربوں روپیہ ہے. ہم اس کاروبار سے رزق حلال کماتے ہیں, ہم اس کاروبار سے کماتے ہیں تو سیاست کرتے ہیں. ہم وہ سیاستدان نہیں جو سیاست سے پیسہ کماتے ہیں, ہم اپنے کاروبار سے پیسہ کما کے اپنے ملک کے اوپر لگاتے ہیں. تو ہمارے لیے بھی اتنا ہی امپورٹنٹ ہے جتنا کہ ممبران کے لیے ہے. میرا اور علیم صاحب کا 48 گھنٹے جاگنا, یہاں پر اپنے لوگوں کے درمیان میں موجود رہنا کہ اس چیز کی خمازی کرتا ہے کہ ہم ان کے تحفظ کے لیے کوشاں تھے. کچھ قدرتی آفات ایسی ہوتی ہیں جو انسان کے بس سے باہر ہو جاتی ہیں. ہمارے بس سے باہر ضرور ہوئی ہیں مگر ناممکن نہیں ہوئی. سیلاب ضرور آیا ہے, نقصان بھی ہوا ہے, بہت شدید نقصان ہوا ہے, مگر ہم نہ صرف اس نقصان کا ازالہ کریں گے اور ہم آئندہ کے آنے کے لیے تمام وہ اقدامات کریں گے کہ دوبارہ کبھی نقصان نہ ہو. سر یہ لاسٹ کویسچن, اس سے پہلے پوڈ کاسٹر یہ کون ہے جو خلاف آپ
पार्क व्यू के सारी कंपेन कर रहे हैं। देखिए जी, मैं कुछ लोगों को, मैंने आपको कहा ना, हमसे सियासी इख्तलाफ हो सकता है किसी को हमसे कोई ज़ाती इख्तलाफ भी हो, सामने कोई नहीं आता। और क्या है, आप अभी एक वीडियो बनाएं, उसको हैशटैग कर दें और देखें व्यूज़, तो अब तो कौम इस तरफ निकल गई हुई है। एक मोबाइल पकड़ लिया हुआ है, साथ के कैमरा मैन ले लिया जिसके ना आगे कोई है ना पीछे कोई है, और वो समझता है कि जी बस पार्क व्यू की बना के तो मेरे व्यूज़ बढ़ जाएंगे, मेरे फॉलोअर्स बढ़ जाएंगे, मेरे लाइक्स बढ़ जाएंगे। मार्केट के अंदर इस वक्त पार्क व्यू हिट है, पूरी दुनिया के अंदर अगर लगता है अगर सैलाब आया तो पार्क व्यू में आया, तो यही पॉडकास्टर है। तो मैं सिर्फ उनको ये कहूँगा कि अल्लाह ताला उनको नेकी की हिदायत दे, और सहाफ़त का काम जर्नलिज़म येलो ना करें, जो हक़ाइक़ हैं वो लोगों को दिखाएं। आए सामने आके देखें कि यार वाकई रोज़ रह रहे हैं, लोगों के मेम्बरान से पूछें, लोगों को मिलें कि आया हम उनको हेल्प आउट करें, और फिर दूसरी सोसाइटी को भी जो दिखाएं ना, कंपैरिजन करें कि पार्क भी ये कर रही है, बाकी जगह पे सैलाब आया वो लोग ये कर रहे हैं, गवर्नमेंट ये कर रही है, प्राइवेट लोग ये कर रहे हैं, तो फिर कंपैरिजन में सारों को दिखाएं ना, वाई ओनली पार्क व्यू। तो इससे उनकी एक तरफा तंग नज़री नज़र आ रही है ना। और अगर वो ब्रॉड जर्नलिज्म कर रहे होंगे तो फिर पूरी पिक्चर ही पेंट करेंगे ना कि रावी का सैलाब टूटा, फ़लाँ सोसाइटी भी डैमेज हुई, फ़लाँ भी वहाँ पे ये हाल है, पार्क व्यू के अंदर ये हाल है, उनके मालिकान अपने मेम्बरान के लिए ये कर रहे हैं, पार्क व्यू के मेम्बरान ये कर रहे हैं। हमारी जो गलती ज़रूर हमारे खाते में डालें, मगर जो हमारी गलती वो हमारे खाते में डालें ना, जो नहीं है तो वो भी आप हमारे खाते के अंदर डाल रहे हैं। तो हमने कोई ऐसी गलती या ब्लंडर नहीं किया जो लोगों को जवाबदेह हो। पानी पार्क व्यू में वहाँ से आया है जहाँ से गवर्नमेंट ने बंद बांधना था, जहाँ से हमने बंद बांधा, वहाँ पे दुनिया जाए, जाके देखे, अगर वहाँ से पानी आया तो हम जिम्मेदार जाएं, जाके देखे जी। एक तो चीज़ सामने एक्सपोज हो गई है, मैं फिर बात करूँगा डॉक्टर नबीहा साहबा की। मामला आया सामने, लेकिन किस तरह फिर हुआ आपके सामने है। पार्क व्यू का हमेशा से ये कहना था डे वन से कि प्रोपोगंडा किया जा रहा है। यकीनी तौर पे मैं यहाँ आया हूँ, कल आप लोगों ने सारी वीडियो देखी है, उस पर बल्कि मेरे ऊपर भी बड़ी क्रिटिसिज्म हुई है, पता नहीं आपने हमें पैसे लगा दिए हैं, मैं खान साहब को भी पैसे लगा दिए, कितने लगाए सर? बात यह है कि जी पैसे तो हमने किसी को क्या लगाने, लोगों ने तो हमें कहा कि शायद हमने कोई डॉक्टर नबीहा को भी पैसे देने की कोशिश की है। हमने बिल्कुल ऐसी कोई कोशिश नहीं की, ना हमने कोई ऐसी बात की है। मैं तो तमाम लोगों को यही कहूँगा कि अल्लाह ताला उन्हें सिरात मुस्तकीम के ऊपर चलाए। आप, हम कहते हैं तनकीद ज़रूर करें जो बराए तामीर हो, तनकीद बराए तनकीद ना करें। आप हमारे कंधे के साथ मिलके, कंधा मिला के खड़े और हमें बताएं कि सोसाइटी ने ये काम करना था, ये नहीं हो सका। हमारे मेंबरान आए हमारे साथ, हम उनके कंधे के साथ कंधा मिला के उनकी रोज़मर्रा ज़िंदगी को बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। बाकी मैं किसी के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं करना चाहता। अगर कोई हमसे दुखी है, उसने कोई बात की है, तो वो उसका ज़र्फ़ होगा। और मैं तो सिर्फ ये कहूँगा कि अल्लाह ताला सबको जो कि है ना वो नेकी की हिदायत दे, सिरात मुस्तकीम के ऊपर चलने की उनको। सर मैंने एंड पे जाते जाते जो अलीम खान साहब ने वादा किया था कि हम अपने मेम्बरान के साथ खड़े हैं, उन्होंने कहा था मेरे बावजूदात यहाँ हमारी कब्रें हैं, सारा कुछ है, लेकिन इसके साथ साथ जो अभी एक मैंने नोटिफिकेशन देखा जिसमें जो बिजली के बिल और डेवलपमेंट चार्ज, जो डेवलपमेंट के जो मेंटेनेंस के हैं, वो इस माह के आपने लोगों को बेवकूफ़ कर, हमने जो ये बिजली के बिल और जो लोगों को मेंटेनेंस के चार्जेस माफ़ किए हैं, 4-5 दिनों से लोग होटल्स में रह रहे थे, ये हमने एक महीने का कोई 8 से 10 करोड़ रुपए एक्सपेंडिचर खुद बेयर किया अपने कंधों पे। तो भाई ये हौसला तो अलीम खान का ही है ना। तो लोग तो यहाँ पे 8-10 हज़ार रुपये नहीं छोड़ते, तो अलीम खान तो 8-10 करोड़ रुपए छोड़ दिए हैं। तो उसने तो रवायत शुरू कर दी है ना। तो अभी तो लोगों को रिहाइशें भी दी और लाहौर के बेहतरीन होटल में दी। पार्क व्यू के लोग किसी कैंपों में नहीं ठहरे। और उसके बाद हमने ना सिर्फ मेंटेनेंस माफ़ की, हमने बिजली के बिल माफ़ किए। और वो माफ़ कहाँ किए, वो पार्क व्यू दे रही है, वापडा तो नहीं हमें माफ़ कर रही है कि जी माफ़ हो गए तो सैलाब आया है। तो वो पार्क व्यू की इंतज़ामिया खुद से पे कर रही है, वो हमारी अकाउंट्स डिपार्टमेंट पे कर रहा है, जिसको अलीम खान ने कहा है कि लोगों से बिल लेके पे नहीं करना है, आपने खुद से पे करना है। तो हम लोग पे कर रहे हैं उसको, जो कि है। तो हमने तो रिवायत बता दी है ना कि हम जो कहते हैं वो करते हैं। और एक मशहूर है कि क्योंकि मगर ये सियासत नहीं है, मगर जब हम हल्के में जाते हैं तो लोग तो कहते हैं कि अलीम खान का वादा सच्चा वादा। तो उसकी पैरवी तो आपने देख ली ना उस कल परसों के नोटिस से। किसी भी ब्लॉक का कोई मेंबर बता दें कि किसी ने 1 रुपया भी मांगा तो हम उनके देनदार होंगे। कोई शक नहीं सर। मेरा एंड पे बस मैं क्लोज़ करूँगा। मैं
14 کے قریب کے غالباً 14-15 کے قریب آپ کو جانتا ہوں, علیم خان صاحب کو جانتا ہوں. جب جلسے پہ کنٹینر پہ کھڑے ہوتے تھے, جنریٹر نہیں ہوتا تھا, میں اس بات کا شاہد ہوں. کبھی مار روڈ پہ, کبھی کہیں, تو جس طرح ایک رات کے اندر میں نے آپ کو خود دیکھا, آپ کو سر کس طرح یعنی کہ ڈیزل آپ خود اٹھاتے تھے, چیزیں کرتے تھے, کنٹینر پہ کھڑے, گرمیوں میں سارا کچھ میں نے دیکھا. اسی طرح آپ نے یہ 3 دنوں کے اندر جس طرح جلسوں کو کامیاب کروایا تھا, یہ 3 دنوں کے اندر ہمیں تو واضح فرق نظر آیا. پیغام کیا ہے؟ پیغام میں اپنے تمام ممبران کو یہ پیغام دوں گا اور ان کو کہوں گا کہ یہ سوسائٹی ان سے ہے. ہم لوگ اپنے سوسائٹی کے ممبران کی وجہ سے ہیں. سوسائٹی انتظامیہ, میں اور علیم خان صاحب, ہمارے سی او جنید امین صاحب, ہمارے تمام ممبران ان کے دکھ درد کے اندر برابر کے شریک ہیں. اور میں انہیں علیم خان صاحب کی طرف سے واضح پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہم انہیں کبھی تنہا نہیں چھوڑیں گے. ہم ان کے مشکل وقت میں ان سے آگے کھڑے ہوں گے, ان سے پیچھے نہیں کھڑے ہوں گے. آپ صرف ہمیں چند دن دیں, حوصلے سے کام لیں, پینک نہ ہوں. جس سوسائٹی کے اندر گند آیا ہے, مٹی آئی ہے, مڈ آیا ہے, ہمارا پہلا کام ہے کہ جن پلاٹوں میں پانی رہ گیا ہے ہم وہ پلاٹوں سے پانی نکالیں. سیلاب آنے کی وجہ سے سیوریج کے اندر چکنی مٹی آ گئی ہوئی ہے, ہم وہ جو پورا سیوریج کا مین ہول کا سسٹم ہے وہ مٹی سکرز کے ذریعے باہر نکال رہے ہیں. ہم نے ڈی واٹرنگ کی مشینیں لگا دی ہوئی ہیں. ہم لوگوں کے گھر بھی صاف کر رہے ہیں. ایک گھر کو صاف کرنے میں 3 سے 4 گھنٹے لگتے ہیں اور یہاں پہ سینکڑوں کے حساب سے گھر ہے, تو ہم ان کو ساروں کو صاف کرنے میں ٹائم لگے گا. تو میں اپنے تمام ممبران کو کہتا ہوں کہ میں نے یا علیم خان صاحب نے جب بھی کوئی وعدہ اپنے ممبران سے کیا ہے تو ہم نے اس کو نبھایا اور اس کو پورا کیا ہے. تو میں اپنے تمام ممبروں سے کہوں گا کہ ہمیں صرف چند دن دے دیں, ہمیں صرف 1 ہفتہ دے دیں. نہ صرف ایک سڑک صاف ہوگی, ایک پلاٹ سے پانی نکلے گا, ایک گھر کا ازالہ ہوگا. ہماری عبدالعلیم خان فاؤنڈیشن کی ٹیمیں گھروں کا سروے شروع کر دیا ہوا ہے, وہ ان کے نقصانات کا جائزہ لے رہی ہیں. ہمارے انجینئرز بیٹھیں گے, اگر کسی کا سٹرکچر خراب ہوا ہے ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس کا سٹرکچر ٹھیک کریں گے. اگر کسی کے سامان کا نقصان پہنچا ہے تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان کا نقصان بھی کریں گے, اور ہم اور پارک ویو کے تمام ممبران مل کر اس سوسائٹی کی, اس ملک کی تعمیر و ترقی میں اپنا کردار ادا کریں گے. بہت شکریہ. تھینک یو سر, تھینک یو. ناظرین, آپ نے باتیں سنی. یہ پروگرام کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ساری چیزیں کلیئرٹی کے ساتھ آپ کے سامنے ہیں, جو پازیٹیو ہے, نیگیٹو ہے, جو شعیب صاحب کا جو موقف ہے, جو پارک ویو کا موقف ہے, یا جو دوست کویسچن کر رہے ہیں, میرے بڑے سارے دوست کویسچن کر رہے ہیں, باہر سے ویڈیو کر رہے ہیں ساتھ, وہ بیچتے ہیں جی پتہ نہیں یہ بک گئی, ہو گیا, یہ ہو گیا. یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے. انہوں نے کہا جی جو ریٹ تھا, اگر کوئی 50 لاکھ کا پلاٹ ہے تو آپ آ کے مارکیٹ سے چیک کر لیں, کیا کو 45 میں بھی دینے کو تیار ہے. یقینی طور پہ اس کا جواب آپ کو نہ میں ملے گا. اس کی وجہ یہ ہے بند کی ورکنگ ہو رہی ہے, ٹوڈا سے سارے معاملات ہو رہے ہیں. باقی اللہ کرے, یہاں آبادی بستی ہے جی, یہ پارک ویو کا معاملہ نہیں ہے, یہ آبادی کا مسئلہ ہے. میں آبادی کی بات کر رہا ہوں, آبادی کے حوالے سے میں آیا ہوں. تو یقینی طور پہ اللہ کرے یہ سارے لوگ محفوظ رہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی ناصر ہو.